नारा है कि इलेक्शन जल्दी कराएं, तो ये क्या कर लेगा इलेक्शन करवा के? पहले इसने क्या किया? 4 साल इसने क्या किया? जैसे हमारे रिफॉर्म्स पूरे होते हैं, जैसे हमारे जो लो हैंगिंग फ्रूट टारगेट्स है वो पूरे होते हैं, और मुझे लॉस तो बनाने दो। इस लॉ पे तो सारा झगड़ा है, जिस पे ये सिलेक्टेड या कोई और सिलेक्टेड लाया जा सकता है। ऐसा तो लॉ ना हो ना। और सारे मैंने सिर्फ हमने लॉज चेंज करने, इम्प्रूवमेंट करनी है, और उसके बाद इलेक्शन में जाना है। जब मैं आपको कॉल दूंगा 20 तारीख के बाद, आपने सबने निकलना है, और आपने किसी चीज का खौफ नहीं होना चाहिए आपको। इस्लामाबाद में जब तक ये इलेक्शन नहीं अनाउंस करेंगे, हमारी तहरीक जारी रहेगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में वांखे भली कार थो चऊं। नाज़रीन, जेका हुकूमत नई इत्तेहादी हुकूमत जंहिंखे आहे मस महीनो थियो आहे, उन हुकूमत मथां नई फौरी इलेक्शन्स जो जेको प्रेशर आहे उहो ॾींहों ॾींहुं वधंदो पियो वञे। ऐं उन हवाले सां जीअं मां इंट्रो में बि ॿुधो ऐं ॾिठो हुआ त ज़रदारी साहब कुझु ॾींहं अॻु हिकु प्रेस कॉन्फ्रेंस कई, जंहिंमें उन्हनि वाज़े कयो त असीं एॾी महिनत सां आया आहियूं, ऐं जेसि ताईं पोइ जेतिरो बि टाइम लॻे थो, जेसि ताईं असां रिफॉर्म्स तरफ़ नथा वञूं, जेसि ताईं असां चूंड सुधारा नथा कयूं, तेसि ताईं नयूं चूंडियूं न थींदियूं। उनखां अॻु अव्हांखे ज़रूरु यादि हूंदो त मुस्लिम लीग नून जे कुझु अहम अॻुवाणनि पारां मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते इलेक्शन्स खे वठी करे कुझु बयान ईंदा रहिया आहिनि, जंहिंमें हू जेका नई इलेक्शन आहे, फौरी इलेक्शन, उन जी हिमायत कंदे बि नज़र अचनि पिया। पर अञा ताईं उन हवाले सां का ऑफिशियल अनाउंसमेंट चइजे उहा न थी आहे। पर काल्ह हिन ई नई जेका इत्तेहादी गवर्नमेंट आहे, उन जी का अहम इत्तेहादी पार्टी आहे MQM पाकिस्तान, MQM पारां इहा ॻाल्हि कई वई आहे त जेका मौजूदा सूरत हाल आहे उन मां निकिरण जो जेको वाहिद हल आहे उहो फौरी इलेक्शन आहे। गॾो गॾु इहा ॻाल्हि बि उन्हनि कई आहे त उनखां अॻु जेकॾहिं रिफॉर्म्स जी जेका ॻाल्हि कई पई वञे उहा पिणु ज़रूरी आहे, पर रिफॉर्म्स जे लाइ कुझु वधीक परे वञण जी या वधीक वक़्तु वठण जी ज़रूरत न आहे। उहे चूंड सुधारा हिकु हफ़्ते में बि पॉसिबल आहिनि। ही नाज़रीन अहम डेवलपमेंट थी आहे, ऐं रिफॉर्म्स खे वठी करे अॼु के प्रोग्राम में असीं फोकस कंदासीं ऐं सम्झंदासीं त ही जेका नई हुकूमत आई आहे इहा कहिड़ियूं कहिड़ियूं तरमीमूं करणु वञे पई, ऐं केतिरो वधीक वक़्तु लॻंदो चूंड सुधारनि जे हवाले सां, छा हीअ हुकूमत सोचे पई। अॼु के प्रोग्राम में हुन ते ॻाल्हाईंदासीं। गुफ़्तगू लाइ जंहिं शख़्सियत खे मूं दावत ॾिनी आहे, कंहिं तारफ़ जा मुहताज न आहिनि, ताज हैदर साहब मूंसां गॾु हिते मौजूदु आहिनि, पाण तमामु सीनियर अॻुवान आहिनि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा। उन सां गॾोगॾु नाज़रीन जेके असीं ॼाणायूं पिया इलेक्टोरल रिफॉर्म्स वारो मामिलो हुजे, सेंसस वारो मामिलो हुजे, मुख़्तलिफ़ जेके इन नोईअ जा मामला आहिनि, उन हवाले सां जेका स्टैंडिंग कमेटी आहे उनखे हेड बि करे चुका आहिनि। ऐं हाणे बि अहिड़ा कुझु इतला साम्हूं अचनि पिया त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पारां इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जे हवाले सां स्पेसिफिक कमेटी हिकु जोड़ी वञे पई, जंहिंमें पिणु ताज साहब जो नालो साम्हूं अचे पियो। उन हवाले सां ई अॼु के हवाले सां ताज साहब खे वेलकम बि कंदासीं ऐं पोइ पंहिंजी गुफ्तगू जो आगाज़ कंदासीं। ताज साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। इंतहाई अहम मौजू है, आपको ये कहने की बताने की ज़रूरत नहीं है कि बहुत ही हसास, बहुत ही अहम ये मौजू, आप साल साल उस पर काम करते आए। अब ये है कि जो बात MQM ने कही, ज़रूर आपने भी वो बयान सुना होगा, जिसमें उनका ये कहना है कि अगर रिफॉर्म्स की बात होती है तो 1 हफ्ते में रिफॉर्म्स बिल्कुल मुमकिन है। तो ये आपसे जानना चाहूँगी कि इस वक्त क्या स्टेटस है रिफॉर्म्स के हवाले से, कब आप टेबल करने जा रहे हैं? देखिए, पहले जो हमारी पिछली गवर्नमेंट थी उसने 2 रिफॉर्म बिल्स दिए थे, और उस पर हमारी कोई 9 मीटिंग्स स्टैंडिंग कमेटी की हुई, और बहुत सी चीज़ों पे इत्तेफाक राय हुआ। कुछ चीज़ें थी कि जिन पे इख्तलाफ था, लेकिन फिर जैसा कि मीडिया ने कवर किया है कि वो आखिरी दिन अपने इलेक्शन कमीशन के सब लिए बड़ी तौहीन आमेज़ बातें करके चीख चिल्ला के वो चले गए वहाँ से। हालांकि ये शायद पहला मौका था कि जब हुकूमत अपने ही बिल पर वॉकआउट कर जाए। अच्छा, फिर सेनेट का इजलास कोई 73-74 दिन नहीं हुआ, इसलिए कि वो 90 दिन की मुद्दत गुज़र जाए, फिर वो जॉइंट सेशन के अंदर जाती है। तो ये मतलब जान के नहीं किया गया सेनेट का इजलास। कमेटी ने अपनी रिपोर्ट 12 सितंबर पिछला जो था उसको जमा करा दी थी, आज तक वो सेनेट के फ्लोर पे नहीं रखी गई। अब यह है कि नए सिरे से कानून बनना है, तो उसमें हम एक तो उससे मदद ले रहे हैं कि जो जिन चीज़ों पे इत्तेफाक राय था उन 2 बिल्स के अंदर भी कोई 32 या 33 सेक्शंस ऐसे हैं कि जिन पे सब ने कहा कि हाँ ये बेहतर सेक्शंस हैं, वो हैं।
پھر ہم سول سوسائٹی کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے ہیں، جو ادارے اس سلسلے میں کام کرتے رہے ہیں، فافین ہے، پلڈیٹ ہے، ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان، ان کے ساتھ ہم ان کی تجاویز لے رہے ہیں، کچھ کی آ بھی چکی ہیں، اور ان کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھئی اس کو کس طریقے سے ہم کر سکتے ہیں۔ پھر اگر کوئی ٹاسک فورس بنتی ہے یا کوئی چیز ہوتی ہے اس قانون کو بنانے کے لیے، تو میری تجویز یہی ہے کہ ان اداروں کو بھی بلایا جائے اور بیٹھ کے دیکھ لیا جائے کہ ہاں مقصد یہ ہے کہ ایسا قانون بن جائے کہ جو اس قانون سے کہیں بہتر ہو، اور جس پہ یہ نہ ہو کہ الیکشن ہوا تو پھر سے وہی ہنگامہ شروع ہو جائے۔ صحیح اچھا، ساتھ ہی ساتھ جو دوسرا بڑا کویشچن ہے جس کو کہ ایم کیو ایم نے بھی اٹھایا ہے، وہ ہے آدم شماری کا، اور یہ پورے سندھ کی وہ ہے مطالبہ کہ آدم شماری ہو، ڈیفیکٹو بیسس پہ ہو، یعنی ہر سندھی گنا جائے۔ تو وہ اس کے اندر بڑی گڑبڑ ہوئی ہے۔ جو اسٹیٹسٹیکل بیورو ہے اس نے پھر سے ایک جو ورکنگ گروپ بنایا، اس میں سندھ کا کوئی نمائندہ نہیں تھا 12 میں۔ اچھا، اور وہ ڈیفیکٹو کے بجائے وہی طریقہ ڈی جورے کا انہوں نے وہ کہہ دیا ہے، یعنی جو لوگ دوسرے صوبوں سے آ کے سندھ میں بس گئے وہ ہماری آبادی کا حصہ نہیں ہے، وہ اس صوبے کی آبادی کا حصہ ہے۔ اور اس سے فرق یہ پڑتا ہے کہ نہ صرف نیشنل اسمبلی میں ان کی سیٹیں زیادہ ہوتی ہیں، بلکہ ڈویزیبل پول سے جو وسائل تقسیم ہوتے ہیں اس میں 83% آبادی کو وزن دیا جاتا ہے۔ سندھ میرے خیال سے کوئی ہر سال 100-120 بلین کے قریب نقصان کر رہا ہے، کیونکہ اس کی آبادی کوئی 30% کم کی گئی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں، اور لیکن پھر جس وقت کہ ہم نے احتجاج کیا، چیف منسٹر نے سی سی آئی کے اندر بڑا پرزور احتجاج کیا کہ جناب یہ طریقہ کار آپ کو بدلنا پڑے گا۔ تو پھر یہ ہوا کہ انہوں نے الیکشن کمیشن تو شروع ہو گیا تھا انہی پرانی حلقہ بندیوں پہ، اور وہی 2017 کا جو سینسس تھا اس کی پروویژنل فگرز کو، کیونکہ سی سی آئی جو تھی عمران خان کی، اس نے بھی کر دیا تھا کہ نہیں صاحب وہی فگرز ٹھیک ہیں جو 2017 میں آئی ہیں، لیکن اب پھر سے وہ ہوا کہ نہیں جناب وہ فگر صحیح نہیں ہے، اور آدم شماری پھر سے ہوگی۔ تو یہ 1 اگست سے شروع ہوگی، 31 دسمبر تک یہ مکمل ہو جائے گی، ریزنیبل بات ہے۔ لیکن بڑی اہم بات یہ ہے، اور میں سندھ کی تمام جماعتوں سے آپ کے ذریعے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ آدم شماری کے اوپر کسی قسم کا سمجھوتا نہ کیا جائے۔ ہماری آبادی کم ہے یا زیادہ ہے، لیکن جو بھی سندھ میں رہتا ہے اس کو ہماری آبادی کے اندر شمار کیا جائے، ایک شفاف طریقہ کار ہو۔ اس کا بھی طریقہ کار ہم دے رہے ہیں کہ کس طریقے سے وہ ٹیمپلیٹس بنا کے اور ان کے اوپر کیا جائے گا۔ لیکن یہ کہ اب بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، جیسے کہ مجھے بتایا گیا کہ جناب ہم 6 لاکھ ٹیمپلیٹس خرید رہے ہیں، صرف 2 دن کے ضرورت کے لیے آپ 6 لاکھ ٹیمپلیٹ خرید رہے ہیں، جبکہ اقوام متحدہ کا جو آبادی کا کمیشن ہے وہ آپ کو استعمال کرنے، ہم ہی کیا ہر ملک کو وہ دے دیتا ہے کہ جی آپ کے ہاں الیکشن ہو رہا ہے، انہوں نے آپ کو دینی، ٹریننگ ہو گئی وہ۔ تو اب یہ بہت سی چیزیں ہیں کہ جو سر پھر کس بات پر آپ نے جیسے بہت سارے پوائنٹس بتایا، تفصیلی سارا بیک گراؤنڈ سب لوگوں کے سامنے بھی ہے، ضرور آئی ایم شیور کہ وہ ریکال ہو چکی ہوں گی ساری چیزیں۔ ایک تو کوئکلی آپ ایم کیو ایم والا جو یہ بیان سامنے آیا، آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ جو بیان آیا ہے کہ 1 ہفتے کے اندر یہ پاسبل ہے؟ نہ صرف ریفارمز کی وہ بات کر رہے ہیں، وہ حلقہ بندیوں کی بھی بات کر رہے ہیں کہ حلقہ بندیاں بھی پاسبل ہیں بہت کم دورانی میں۔ آپ اگری کریں گے اس سے؟ نہیں، خالد مقبول صاحب کا میں دیکھ رہا تھا ابھی، تو انہوں نے کہا تھا کہ نہیں آدم شماری ہونی چاہیے۔ جی، تو آدم شماری اگر اتنا وہ لے رہی ہے تو اسی وقت کو ہم استعمال کر رہے ہیں بہتر سے بہتر قانون بنانے کے لیے، اور ظاہر ہے کہ ایم کیو ایم مشاورت میں شامل ہوگی۔ بلکہ کل ایک نشست میں میں نے یہ بھی کہا کہ جو تحریک انصاف ہے اس کے بھی نمائندے، اور میں نے نام لیا جناب علی محمد خان صاحب کا، کیونکہ وہ ہماری ہر میٹنگ میں شریک رہے تھے، کہ وہ آئیں اور بیٹھیں اور اس کے اوپر جو بھی چیز ہے، کیونکہ آپ مشاورت کرتے ہیں تو جو بھی غلطیاں ہو رہی ہوتی ہیں
وہ ان کی نشاندہی ہو جاتی ہے اور آپ اس کو بہتر سے بہتر بنا ٹھیک، سکتے تو آپ کیا کہیں گے؟ وہ پریشر میں آ کر یہ باتیں کہی گئی ہیں کیونکہ اس وقت بڑا پریشر بن رہا ہے کہ فوری الیکشنز ہوں، یا صورتحال کو یا سینس نہیں کر پائے صحیح طریقے سے، کبھی ہوم ورک پورا نہیں ہے؟ آپ کی باتوں سے تو میں یہ اخذ کر رہی ہوں کہ ابھی ہوم ورک ٹائم لگے گا. نہ میں اس کو سنجیدگی سے نہیں لے رہا. اچھا، جو یہ تقریریں وغیرہ ہوتی ٹھیک ہیں ٹھیک میں اس کو ٹھیک سنجیدگی سے نہیں لے رہا. صحیح. اور میں نے اپنے دوستوں سے بھی یہی کہا ہے کہ بھئی چھوڑو اس کو، اپنے کام میں لگو، بہت کام کرنا ہے. ٹھیک. اب آپ بتائیے کہ سینٹ کا اجلاس نہیں بلایا ہے، 2-2.5 مہینے ہو گئے سینٹ کا اجلاس نہیں بلایا. پھر 2-3 دن ایسے بھی گئے کہ جب نیشنل اسمبلی میں کورم پورا نہیں تھا. بالکل. تو کب تک یہ ہوگا کہ جی ہم یہ کہتے رہیں گے کہ انہوں نے یہ کیا، ہم ٹی وی پہ ایڈ دے رہے ہیں؟ نہیں بھئی، آپ کو ایک ایک پیسہ بچانا ہے. آپ ایسے نہ کریں، آپ اپنے پالیسی سازی کریں اور معیشت پہ دھیان دیں، اور معیشت کا رخ آپ کو ایک مثبت سمت میں موڑنا ہے. اس کے لیے جو ہے جسے ہم کہتے ہیں نا کاسمیٹک میجرز کین نیور ہیلپ. آپ کو بنیادی تبدیلیاں کرنی ہیں معیشت کے ڈھانچے کے. کتنا ٹائم لگے گا اس بنیادی تبدیلی کی طرف؟ سفر شروع ہو چکا ہے؟ دیکھیے یہ ایسی بات ہوتی ہے کہ اوور نائٹ کوئی چیز نہیں ہوتی، لیکن آپ اپنی ترجیحات مقرر کرتے ہیں، آپ اپنا سفر. اس پہ بھی میری پارٹی نے مجھے ہی یہ ذمہ داری دی تھی کہ جناب حکومتی ترجیحات میں یہ چیز شامل ہے نہیں، یعنی مجھے پارٹی نے کہا تھا جو بھی الٹی سیدھی آپ کی سوچ ہے، اور میں اس کا ٹاپک بھی رینڈم تھاٹس دیتا ہوں کہ وہ لکھتے جائیے کہ کیا ہونا چاہیے. 2-2.5 سال سے میں اس کو مصروف. لیکن ابھی نہیں سمجھتے آپ تاج صاحب پر بڑی آئیڈیل سچویشن ہے، وہاں پر آپ کی اتحادی گورنمنٹ ہے، اور اس کے علاوہ آپ سمجھتے ہیں کہ سارے لوگ جو اس وقت آپ کے ساتھ ہیں وہ ایک ذرا سا دیکھیے ایک کہ پیج پر ہیں. ہم نے کون سی جو منسٹریز ہیں وہ سلیکٹ کی ہیں جو کہ بالکل جن کو کہ کوئی توجہ نہیں دی جاتی. ہم نے واٹر لیا، ہم نے کلائمیٹ چینج لیا، ہم نے وہ جو بے نظیر انکم سپورٹ ہے وہ لیا، فارن پالیسی ہم نے لی تاکہ ملک کی امیج جو ہے وہ ٹھیک کی جائے. اور میں تو بڑا خوش ہوتا ہوں کہ جس طریقے سے چند ہی دنوں کے اندر چیئرمین بلاول بھٹو اس وقت عالمی سطح پہ پہچانے جا رہے ہیں اور ہر طرف سے انہیں بلی کار کہی جا رہی ہے. تو اب یہ چیز جو ہے پھر پانی کی، کیونکہ پانی کی کھوٹ جو ہے اس کی وجہ سے آپ کا ایگریکلچر بیٹھا ہوا ہے. جو کلائمیٹک چینج ہے وہ آپ کے افیکٹ کر رہا ہے. پھر جو غریبوں کو آپ دیتے تھے بے نظیر انکم سپورٹ کے تحت، تو وہ اگر پورے طور پہ آرگنائز نہیں ہوتا تو جو تھوڑی بہت سپورٹ غریب خاندانوں کو مل رہی تھی وہ بھی بند ہو جاتی. تو ان چیزوں کو دیکھنا ہے کہ، اور بنیادی فیصلہ یہ کرنا ہے کہ کیا آپ اس اکنامک ماڈل پہ جائیں گے کہ جہاں آپ درآمدات پہ زور دیتے تھے کہ بھئی درآمدات زیادہ سے زیادہ کرو اور اس کے لیے قرضہ لے لیتے تھے. دوسرا اکنامک ماڈل یہ ہے کہ کیا آپ قومی پیداوار کو بڑھائیں گے، ملکی پیداوار کو بڑھائیں گے اور اس کو کر کے اور درآمدات سے چھٹکارا پائیں گے. تو صاحب آپ نے جو پرائیورٹیز بتائیں، کیا آپ کی پرائیورٹیز، آپ کی پارٹی کی پرائیورٹیز اور باقی جو کولیشن پارٹیز ہیں ان کی پرائیورٹیز میں کوئی فرق ہے یا سیم پیج پہ ہیں سارے پرائیورٹیز کو لے کر؟ نہیں دیکھیے، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جو آئیڈیا ہے وہ ہم سامنے رکھ دیتے ہیں کہ بھئی یہ ہے، اور اللہ کا شکر ہے کہ اس آئیڈیا کو تسلیم کیا جاتا ہے. کیونکہ ابھی جیسے شہری رحمان ہماری منسٹر ہیں، تو کلائمیٹ چینج کی جو ہوئی ہماری اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ 12 تاریخ کو یہ ہوئی، تو اس میں جب میں نے اسی اپنی نوٹ بک سے کہ ہمیں پاور سیکٹر کے اندر کیا کرنا ہے اور پھر ہمیں واٹر سیکٹر کے اندر کیا کرنا ہے، تو سب نے اتفاق کیا. اور سرکاری لوگ کامورے جو بیٹھے تھے انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ تو بڑے آسان حل ہیں. یعنی سیدھی سی بات، جیسے کہ اسی نوٹ بک سے تاج صاحب اگر آپ شیئر کریں کہ وہ الیکٹورل ریفارمز کے حوالے سے آپ کے کیا پوائنٹس ہیں، اور پیپلز پارٹی ایگزیکٹلی جب نیب لا کی بات کرتی ہے، جب الیکشن ایکٹ کی بات کرتی ہے، تو وہ کیا کن پوائنٹس پر بات کرنا چاہتی ہے؟ ریفارمز ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن معیشت کو بہرحال آپ نے سوال کیا، نہیں وہ اسپیسیفکلی کن پوائنٹس پر ترامیم چاہتی ہے پیپلز پارٹی؟ تو اب یہ تو ایک ہے کہ
الیکشن کمیشن کی پاورز کو بڑھایا جائے. ٹھیک. دوسرے یہ کہ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کا ہوا تھا وہ پریکٹیکل نہیں ہے. الیکشن کمیشن کو اس میں سخت اعتراضات ہیں. تو ہمیں اس کو وہی بہتر بنایا جائے یا ختم نہیں, کر دیا ہمارا جائے؟ وہی اپنا دیسی طریقہ جو ہے بیلٹ پیپر کا, اچھا جو پہلے والا ٹریڈیشنل, اس کو ٹریڈیشنل, لیکن اس چیز کی احتیاط کی جائے کہ اس کے اندر کوئی بے ایمانی نہ ہو سکے. صحیح. پھر کتنی جلدی جو رزلٹ ہیں وہ آپ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ آئیں, کس کس طریقے کے چیکس ہوں یہ. پھر بڑے مسئلے کئی ہیں جو بیرون ملک پاکستانی ہیں, ان کے ووٹ کا کیا کیا جائے. ان کو ووٹ دینے کا حق ہے, لیکن ہمارے پاس طریقہ کار نہیں ہے کہ جس سے ہم سیکیورٹی اور سیفٹی کر سکیں کہ الیکشن میں ریگنگ نہ ہو. صحیح. تو اس لیے جو دو بڑی جماعتیں ہیں وہ یہ کہ جب تک ایسا طریقہ کار نہیں آتا اس وقت تک بیرون ملک پاکستانیوں کو نمائندگی دی جائے, بالکل جیسے خواتین کی سیٹ کے اوپر ہم نمائندگی دیتے ہیں. اچھا, اب ایک چیز یہ ہے کہ آپ نے دینی سیٹیں کہ جی اتنی سیٹیں ہیں, وہ سیٹیں صرف ایک جگہ سے اگر آ گئیں تو ان کی نمائندگی نہیں ہوئی. تو اس لیے زونز میں تقسیم کیا جائے. ایک مشرق وسطیٰ کا خلیجی ممالک کا زون ہے, یورپی ممالک کا ہے, امریکہ کا ہے, آسٹریلیا کا ہے. جہاں جہاں ہمارے بڑی تعداد میں موجود ہیں ان کو نمائندگی دی جائے, اور انتخاب کا طریقہ وہی ہو ریزروڈ کہ جنرل الیکشن کے اندر جتنی سیٹیں جو جماعت جیتتی ہے اس تناسب سے اس کو وہ سیٹیں مل جائیں. صحیح. اچھا, خواتین کے لیے بھی جو ریزرو سیٹس ہیں اس کے اندر ہم یہی سوچ رہے ہیں کہ یہ نہ ہو کہ ساری سیٹیں ایک شہر سے آ گئیں. صحیح. یعنی یہاں تو خیر ہم خیال رکھتے ہیں اور پورے سندھ میں ہم ریزرو سیٹس جو ہیں ان کو بانٹتے ہیں, لیکن جیسے لاہور میں مطلب پنجاب کے اندر جسے جو نیشنل اسمبلی کی خواتین ممبران ہیں 14, اس 32 میں سے 14 صرف لاہور سے. ٹھیک. تو اس کے لیے بھی کچھ ایسا کیا جائے کہ ہاں ہر جگہ سے نمائندگی ہو اس کی. تو صاحب ان پوائنٹس پر کس حد تک کام شروع ہو چکا ہے یا کیا اسٹیٹس ہے؟ نہیں, اس وقت ظاہر ہے کہ تجاویز ہیں. صحیح. اور وہ تجاویز جیسا کہ میں نے کہا کہ ہم دوسرے جو سول ادارے ہیں جو کہ آبزرورز ہیں جو کہ ان کی رپورٹس ہیں ہم ان کو پوری طرح انوالو کر رہے ہیں. صحیح. اور ان کی تجاویز سے ہم ویسی بھی جو تجاویز آتی ہیں ان کو ضرور دیکھنا چاہیے. تو صاحب یہ تجاویز جو آپ کی اتحادی پارٹیز ہیں ان کے ساتھ شیئر ہو چکی ہیں, ان کا کیا ریسپانس ہے؟ ابھی نہیں ہوئی. یہ میں وہ بتا رہا ہوں کہ جو اپنی پارٹی اپنی قیادت کے حکم کے تحت مجھے یہ کام دیا گیا ہے تو وہ میں کر رہا ہوں. لیکن یہ کہ ظاہر ہے کہ اگر کوئی ایسی بنتی ہے ٹاسک فورس صحیح یا کوئی کمیٹی اس قسم کی بنتی ہے تو وہ جس کو بھی ہمارا کام ہے وہ کب تک ایکسپیکٹڈ ہے؟ تو ذرائع کے والے سے تو یہ خبریں بڑی گرم ہیں کہ خوشی جنیجو صاحب ہیں اس میں, نوید قمر صاحب, یوسف رضا گیلانی صاحب, آپ کا نام بھی ہے اس میں. ہاں, مطلب سنی ہے میں نے یہ باتیں اور کچھ انفارملی کہا بھی گیا ہے مجھ سے, لیکن وہ ہو جانا چاہیے تھا اب تک. لیکن جب بھی ہو مجھے اس کی پرواہ نہیں, میں گھر میں بیٹھ کے اپنا کام کروں. گھر میں بیٹھ کے نہیں معافی ہے, دفتر میں بیٹھ کے. ٹھیک ٹھیک. اور میری گواہ یہاں بیٹھی ہے. بالکل. صاحب آپ نے جیسے فرمایا کہ ابھی تک آپ نے جو دوسری اتحادی پارٹیز ہیں ان کے ساتھ یہ تجاویز شیئر نہیں ہوئی, تو وہ کب تک وہ مرحلہ ہوگا؟ اور ابھی تک جو جتنی آپ کی میٹنگس ہوئیں, کیونکہ ریفارمز والا بڑا اہم آپ کے جلسوں میں بھی ہم نے سنا, پھر دوسرے جو ابھی گورنمنٹ فارم ہونے کے بعد بھی یہ بات بڑی بار بار بحث میں زیر بحث آتی رہی ہے, تو ان کے کیا پوائنٹس ہیں الیکٹورل ریفارمز کو لے کر؟ باقی دوسری پارٹیز اس میں مسلم لیگ نون ہے, دوسری پارٹیز ہیں, وہ کیا سوچ رہی ہیں؟ دیکھیے, ہوتا یہ کہ ضرور تجاویز ہوتی ہیں, لیکن جو نقطۂ آغاز ہوتا ہے ویئر وی اسٹارٹ فرام, وہ کوئی نہ کوئی ڈاکومنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ٹھیک. اچھا, وہ انیشل ڈاکومنٹ ہوتا ہے, فائنل ڈاکومنٹ کچھ اور جا کے ہو جاتا ہے. لیکن آپ کوئی چیز سامنے رکھتے ہیں کہ ہماری یہ تجویز ہے, اس کے بعد دوسری جماعت والے کہتا ہے کہ جی آپ کی تجویز یہ درست ہے یا اس میں اب یہ تبدیلی کر دیجیے, تو اس میں پھر باہمی مشاورت سے جو ہے یہ تمام چیز ہو سکتی ہے. لیکن جتنی آپ, اور کیونکہ ایک بڑا فرق ہے, جو پارٹیاں گراؤنڈ پہ ہیں جو الیکشن لڑ رہی ہیں
तो उनके तजुर्बे कुछ और होते हैं। सही। और ग्राउंड सिचुएशन को अगर आप नज़रअंदाज कर देंगे तो कानून के अंदर गड़बड़ पैदा होगी। मतलब एक बाहर से ग्रुप आया था, वो हमें ट्रेनिंग देने लगा, हमारे कारकुनों को। ठीक। तो उन्होंने कहा अच्छा जी हम ये मॉक पोलिंग कर रहे हैं कि अब आप आए हैं तो अब आप बताइए कैसे होगी। वो आए तो एक एजेंट ने रिवॉल्वर निकाल लिया, कहने लगे निकलो इधर से, इधर ठप्पा लगाओ। तो वो जो बाहर से आए थे वो कहने लगे जी ये क्या है? कहा जी ये वो है जो हो रहा है। उसने कहा कि अच्छा इधर निकलो इधर से, लाओ इधर किताब लाओ। ठप्पे लगाने शुरू कर दिए उसने। कह लीजिए ये होता है। तो अब अगर ग्राउंड सिचुएशन को आप नज़र में नहीं रखते और कानून ऐसा नहीं बनाते और वो कानून बनाने के बाद भी आप इलेक्शंस में वो इंतज़ामात नहीं करते और वो इंतज़ामात भी कानून का हिस्सा होते हैं। ठीक कि इस किस्म की जो ठीक ताज साहब आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं और इसी पे गुफ्तगू कंटिन्यू करेंगे। इंतखाबी उमूर के माहिर हैं, फॉर्मर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है। कुंवर साहब ने मैं ज्वाइन किया है कुछ देर के लिए। कुंवर साहब से भी पूछ लेते हैं कि क्या कुंवर साहब हमारी कमेटी में तशरीफ़ लाए थे, बड़ी अच्छी उन्होंने। जी कुंवर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कुंवर दिलशाद साहब, ताज साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं यहाँ पर और उनसे गुफ्तगू हो रही है सारे मामलात पर। आप क्या राय रखते हैं इलेक्टोरल रिफॉर्म्स को लेकर? जो ये जो मिशन है इससे पहले जो हुकूमतें रहीं उनके हाथ में भी ये मिशन था लेकिन कामयाब नहीं हो पाया। अब जो नई हमारे साथ कोलिशन गवर्नमेंट है वो भी एक मिशन बता रहे हैं लेकिन साथ साथ प्रेशर भी बढ़ रहा है। आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है सारी सूरत हाल को देखकर, क्या होने जा रहा है? देखा कि अभी हाल पर हमारे दोस्त ताज आदिर साहब ने भी बातें मैंने सुनी हैं, तो बाकायदा हमने सेनेट कमेटी में अपने ख्यालात का इज़हार किया था उनकी सरपरस्ती में। लेकिन सबसे बड़ी अहम बात यह है कि इस वक्त इंतखाबी इस्लाहात का कोई सामने एजेंडा हमारे सामने नहीं आ रहा। बिलावल जरदारी साहब बार बार फरमा रहे हैं, इसी तरह बाकी को सियासी रहनुमा भी कहते हैं, अब्दुल रहमान साहब भी कह रहे हैं कि इंतखाबी इस्लाहात होनी है। स्पीकर को भी असम्बली में एक कमेटी मुकर्रर कर दी है, लेकिन हमारी नज़र में ये नहीं आ रहा कि किस एजेंडे के तहत क्यों कौन सी ये इंतखाबी इस्लाहात लाना चाहते हैं। इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में इंतखाबी इस्लाहात तक जो है वो हमारा जो इलेक्शन एक्ट 2017 का जो है उसमें मुकम्मल इंतखाबी इस्लाहात शामिल कर दी थी उस वक्त की जो तकरीबन 26 रुकनी कमेटी ने। तो अब इस पर कोई नए सिरे से कोई बहस शुरू करते तो हमें बताएं, हम पूरी सपोर्ट भी करेंगे और बाकायदा तमाम चैनल के जरिए लिखाने के जरिए भी हम उनको सपोर्ट कर देंगे। लेकिन हम भी ये इंतखाबी इस्लाहात पर हमने भी एक बड़ी अहम डॉक्यूमेंटेशन तैयार की है। अगर वक्त मिला तो हम बिलावल जरदारी साहब को भी वज़ारत खारजा पेश कर देंगे रिपोर्ट अपने, स्पीकर को भी असम्बली को भी दे देंगे, अगर प्राइम मिनिस्टर साहब को फुर्सत मिली तो उनको भी दे देंगे। हमने तैयार कर ली है और ताज हाजिर साहब को मैं भिजवा दूंगा। उसमें हमने तो बड़ी अहम बातें लिखी है कि अगर आपने सही मायने में अगर इंतखाबी इस्लाहात करनी है तो आप सबसे पहले तो आप ये करें कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को मुकम्मल इख्तियार दें कि जहाँ भी किसी हल्के में कोई गड़बड़ हो गई है, रिटर्निंग ऑफिसर ने गड़बड़ की है, प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने गड़बड़ की है, तो वो उसके साथ डायरेक्ट एक्शन ले जैसे इंडिया में होता है। यहाँ वो चीफ सेक्रेटरी को लिखते हैं, चीफ सेक्रेटरी 3 साल जवाब भी नहीं देता। तो इस लिहाज से ये भी इलेक्शन कमीशन को इख्तियार भी दिए जाए और हमारी जो कौमी असम्बली का जो दो अगर आइन में तरमीम करना चाहते हैं तो इसकी 4 साल कर दे, 5 साल की बड़ी बड़ी चीजें हम लेके आ रहे हैं उसके अंदर। लेकिन बहरहाल आज जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो अपनी राय दी है इसकी रोशनी में भी इंतखाबी इस्लाहात हो सकती है। आज जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला सुनाया है ये एक मशावरती फैसला है, इस पर बाइंडिंग नहीं है, लाजमी नहीं है, क्योंकि वो आइन में के बारे में कोई ऐसी राय नहीं दे सकते कि जी आप वोट कास्ट कर दें लेकिन वोट काउंट ना करें। ये आइन की खिलाफ वर्जी है हमारी नाकस राय में। आइन की आर्टिकल 95 की खिलाफ वर्जी की है और आर्टिकल 63A की खिलाफ वर्जी की है। तो ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान राय दे सकती है, अमल दरामद करना तो इदारों का काम है। तो बहरहाल इंतखाबी इस्लाहात होनी चाहिए, लेकिन हमें बताया जाए कि हमारी हुकूमत, हमारे वज़रा या हमारे जो लीडरान कराम जो हैं वो कौन से इंतखाबी इस्लाहात लाना चाहते हैं ताकि हम उसके ऊपर काम भी करें, गौर व खोज भी करें, अपनी राय भी दें। ठीक, और साथ साथ ये भी ज़रूर फरमाइएगा कुंवर साहब कि कब तक इलेक्शन कमीशन को कितना टाइम लग सकता है, क्योंकि उससे पहले बताया गया कि हल्का बंदियों के हवाले से भी जिक्र किया गया कि उसको मिलाकर और अभी जो मौजूदा सिचुएशन है 7 महीनों का कहा गया। तो अब ये जो सूरत हाल, बड़ा प्रेशर भी बढ़ रहा है और कुछ पार्टीज़ ये भी कह रही हैं कि 1 हफ्ते में भी ये पॉसिबल है रिफॉर्म्स और इसके बाद इलेक्शन की तरफ जाया जा सकता है। तो इन एनी केस
इलेक्शन कमीशन को कितना वक्त दरकार होगा? इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के साथ जो हाथ दिखाया ना, वो दिखाया साबिक़ा हुकूमत के वज़ीर आज़म ने। वज़ीर आज़म को इलेक्शन कमीशन बार बार खत लिखता रहा, 1.5 साल तक 16 खत लिखे, जिसमें उन्होंने कहा कि जनाब आइन के आर्टिकल 51 में तरमीम करवा लें। आइन का आर्टिकल 51 में ये लिखा हुआ था कि जो 2018 के इंतखाबात हुए थे वो एक अबूरी यानी प्रोविजनल मर्दमशुमारी के तहत वो इंतखाबात हुए थे, और ये लिखा गया था उस आइन में। तो जरदारी साहब ने बड़ा इसमें रोल अदा किया था। उन्होंने ये कहा था कि आइंदा इंतखाबात में ये जो है ये प्रोविजनल नहीं लिखा जाएगा, आइंदा इंतखाबात में एक हातमी मर्दमशुमारी के जरिए जो होगी वो हल्का बंदी कराएंगे, फिर इंतखाबात होंगे। तो इलेक्शन कमीशन ने बार बार खत लिखे कि जनाब आइन में आप आर्टिकल 51 में तरमीम कर ले, जहाँ लिखा हुआ प्रोविजनल, उसको आप लिखते हैं फाइनल, बस ठीक है हम इसकी बुनियाद पर हल्का बंदी करवा लेते हैं। अगर हमने ये प्रोविजनल डिलीट ना किया गया, तरमीम ना की गई, तो हम हल्का बंदियां कानूनी तौर पर नहीं करवा सके। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने 1.5 साल टाइम ज़ाया कर दिया, जवाब ही नहीं दिया। इस लिहाज से अब इन्होंने ये कहा सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में कि जनाब आप हमें कोई राय दे दें, जैसे आज राय दी है कि आप 2018 की जो हल्का बंदी है उसकी बुनियाद पर आप इंतखाबात करवा लें, तो हमें इतराज कोई नहीं, हम 90 दिन में इंतखाबात करवा देते हैं। तो हल्का बंदियाँ तैयार हैं, 2018 की हल्का बंदी तैयार है, उसमें उसी बुनियाद पर हम इंतखाबात 90 दिन में करवा देते हैं। तो ये है उनकी, उन्होंने ख्वाहिश का इज़हार किया था, अपनी सिफारिशात पेश की थी। ये नहीं कहा था कि हमें कोई 10 महीने दे दें, 8 माह दे दें। उन्होंने कहा अगर आपने तो हल्का बंदियाँ करवानी है तो फिर हमें 4 महीने एक्स्ट्रा दे दें, अगर आपने हल्का बंदियाँ नहीं करवानी हम 90 दिन में करवा देते हैं। ठीक कुमार साहब, आपका पॉइंट आ गया। अता साहब क्या कुछ कमेंट करना चाहेंगे, रिस्पॉन्ड करना चाहेंगे? कुमार साहब समझते हैं कि कोई वाज़ेह इस रिफॉर्म्स के बारे से अभी तो कोई बात सामने नहीं आ रही कि करना क्या चाहते हैं बेसिकली ये आप सारी बातें? मतलब सामने तो नहीं आ रही, लेकिन ये कि काम तो हो रहा है उसके ऊपर। और कमर साहब हमारे साथ शरीक थे और इनकी बड़ी अच्छी, ख़ास तौर से EVMs के ऊपर बड़ी एक अच्छी स्टडी थी, और आपने जहमत की, तशरीफ़ लाए हमारी दावत पे और हमें गाइड किया। लेकिन जो रुकावटें खड़ी की जा रही थी, यानी इलेक्शन कमीशन ज़ाहिर है कि वहाँ से शिफ्ट, कौमी असम्बली की कमेटी जो थी उसमें इलेक्शन कमीशन के नुमाइंदों को बोलने ही नहीं दिया। जो सेनेट की कमेटी थी उसके अंदर हमने सर आँखों पर उनका रखा, और पहले से हमने उनको कहा कि जनाब ये जो 2 तरामीम के बिल आए हैं इस पे आपके क्या कमेंट्स हैं। और इलेक्शन कमीशन ने पूरी मेहनत के साथ वो कमेंट्स बना के हमें इन एडवांस दिए, और वो हमने तमाम मेंबरों में सर्कुलेट किए, और फिर वो मतलब उनकी टीम जो थी वो हमारी कमेटी की मीटिंगों के अंदर सारे वक्त तशरीफ़ रखती थी, और बार बार मैं सदारत कर रहा था तो उनकी ओपिनियन ली जाती थी। उसकी वजह से एक बड़ा अच्छा माहौल पैदा हुआ था। इसकी मेरे ख़्याल से कोई कानून नहीं बन सकता जब तक कि आप वो जो ड्राफ्ट है उस पे इलेक्शन कमीशन की राय ना लें, और सबकी राय लेके, और उसमें अगर कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो उन तहफ़्फ़ुज़ात को देखना बड़ा ज़रूरी है। सही। तो फिर कब तक आगे कैसे बढ़ेंगे और कब बढ़ेंगे, कितना वक्त लगेगा? तासा आपने कहा काम बेशक चल रहा है, और ये सारी एफर्ट्स का भी आपने जिक्र किया जो पिछली हुकूमतों में ली गई, अब भी आपने कहा कि काम कर रहे हैं, ये नज़र कब आएंगी रिजल्ट की सूरत में? ये देखिए, पहली चीज़ मैंने कही कि नुक्ता आगाज़, और कंवर साहब अगर सुन रहे हैं जी, कंवर साहब आप हैं हमारे साथ? जी जी, एक इब्तिदाई ड्राफ्ट होता है, और फिर उस इब्तिदाई ड्राफ्ट को आप बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं। सही। तो अब पहले तो ये है कि इस लॉ को बनाने के लिए क्या कोई टास्क फोर्स बनाई जा रही है, सही, या कोई पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई जा रही है, इसका पहले फैसला हो जाए, वो बन जाए, और उसके बाद मुसलसल हम काम में लग जाएंगे। ठीक। लेकिन तासा आप नहीं समझते कि तब तक प्रेशर बहुत बढ़ता रहेगा? कौन सा प्रेशर? ये जो सियासी प्रेशर आजकल, जिसका आपकी इत्तेहादी पार्टीज ने कहा कि बड़ा सुप्रीम कोर्ट में तो जाके बिलावल साहब ने कहा था कि साहब हमने अपना काम शुरू कर दिया। उसके बाद वो जो जितना काम हम कर चुके थे वो मोहतरम जज साहिबान को घंटे भर के अंदर हमने कॉपीज़ बना के, न सिर्फ वो बल्कि जो 2018 के इलेक्शन में गड़बड़ हुई थी उस पर जो हमारी रिपोर्ट थी
जो मोहतरम चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को जी फ़रहतुल्लाह बाबर साहब और नैयर बुखारी साहब की हमराही में मैं हाज़िर हुआ था उनकी खिदमत में, वो हमने उनको पेश की थी। वो रिपोर्ट्स भी हमने जज साहिबान को, उसके बाद जज साहिबान ने मुझे तलब किया कि आप क्या कहते हैं। मैंने कहा जनाब अली ये फ़ाइलें आपको दे दी गई हैं, एक ये फ़ाइल है इसको भी देख लीजिए। कहने लगे हाँ वो हमने देखी हैं और हम काफ़ी मुतमईन हैं कि काम हो रहा है। उसके बाद चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर मोहतरम उनको बुलाया गया, उन्होंने आप कितना वक्त लेंगे कि जी हम कितना वक्त लेंगे। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मुतमईन था वो बेंच इस बात पे कि नहीं संजीदगी से काम हो रहा है और इलेक्शंस जो हैं वो, इसलिए उन्होंने कोई हद नहीं लगाई कि आप इतने दिन के अंदर इलेक्शन कर लें। तो अब लेकिन अब तो हद तो लगानी पड़ेगी पार्टीज को। क्यों लगानी? सुप्रीम कोर्ट तो नहीं लगाएगा। अच्छा ठीक, कौन साहब भी हमारे साथ ही हैं। तासब आपने जी और हम अपने काम कर रहे हैं, सही तो बड़ी चीज़ ये है कि आएँ साथ बैठें, ये जो है ना ये कर देंगे वो कर देंगे। तो मैं यही कहूँगा पप्पू यार तंग ना कर, छोड़ काम करने दो ठीक, यार। काम करने दें। और आपने कहा कि संजीदगी से इस वक्त काम हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट ने कोई हद मुकर्रर नहीं की। अब की इत्तेहादी पार्टीज़ में बार बार ये सवाल इसलिए दोहरा रही हूँ कि आपने अभी तक जो जिक्र किया, आपने कहा कि तजावीज़ इब्तदाई ड्राफ्ट का आपने जिक्र किया, संजीदगी से काम हो रहा है। इत्तेहादी पार्टी जो आपकी हैं वो कहाँ पर खड़ी हैं सारे प्रोसेस में? वो भी ऑन बोर्ड हैं आपके साथ, या ये कहें कि वो जो आप इब्तदाई ड्राफ्ट तैयार हुआ है उसमें उनकी इन्वॉल्वमेंट है, मशावरत है? मैं बड़ी खाकसारी से एक बात कहूँ, मुझे ये कहा जाता है ताज भाई आप करें। अच्छा तो मैं इस एतमाद पे भी उन सब का शुक्रिया, लेकिन मैं नहीं वो वाला हिसाब तो नहीं था मिली जिसको सबक, जिसने सबक याद किया, दफ्तर इश्क का दस्तूर निराला देखा, तो हम तो आशिक लोग हैं। तो और हम इससे बड़ी इज्जत की बात समझते हैं कि हमें हम पे कुछ लोग इज्जत देते हैं। कुंवर साहब भी बड़े एक्सपीरियंस थे, उनसे पूछ लेते हैं कि कितना टाइम मजीद। कुंवर साहब की भी राय मेरे बारे में ख़राब नहीं होगी। बिल्कुल ऐसा ही होगा। कुंवर साहब, ताज साहब को आपने सुना, वो बता रहे हैं कुछ मराहिल का जिक्र कर रहे हैं कि तजावीज़ पर काम हो चुका है, बड़ी संजीदगी से काम हो रहा है, इवन सुप्रीम कोर्ट का भी उन्होंने हवाला दिया। लेकिन एक चीज़ में आपकी बात कट रही है जी। कुंवर साहब को जब दावत दी हमने या पिलडेट को या फाफेन को, तो सेनेट चेयरमैन ने हमें इजाज़त नहीं दी कि आप, यानी हमें अपना एक मीटिंग पोस्टपोन करनी पड़ी और मुझे अखबारात में जाके करना पड़ा कि साहब जो कवानीन है उनकी खिलाफ वर्जी हो रही है, हम कुछ एक्सपर्ट्स को, माहिरीन को बुलाना चाहते हैं इसलिए कि उनसे सीखें, और हमें इजाज़त नहीं गई। लेकिन ताज साहब अब तो लेकिन बुला फिर सकते हैं, बिल्कुल नहीं, उसके बाद भी मोहतरम चेयरमैन सेनेट ने फ़ौरन मुझसे मीटिंग की और कहा कि नहीं ताज अदर साहब आप सही। और उसके बाद हमें ये मौका मिला कि कुंवर साहब की जो राय है उससे हम इस्तेफादा कर सकते। ठीक, कुंवर साहब क्या कहना चाहेंगे आप? ताज साहब ने मुख्तलिफ मराहिल का जिक्र किया, आप बताएं कि कितना मज़ीद वक्त ले सकते हैं ये सारे मराहिल, और इनकी एग्जीक्यूशन मेन चीज़ है, रिज़ल्ट कब तक हमारे सामने आ सकते हैं? अब तो हालात ऐसे हैं कि गवर्नमेंट की वहाँ मेजॉरिटी है कौमी असम्बली में और कोई मुखालफत भी नहीं होगी, अपोजिशन तो इसको तो है नहीं। तो अब चंद लोग हैं अपोजिशन के, जो अब पीटीआई के भी 20-22 है, वो भी एक किस्म के अपोजिशन में बैठे हैं। इमीडिएटली मैं ताज हैदर साहब से गुजारिश करूंगा कि जो भी आप इंतखाबी इस्लाहात लाना चाहते हैं, इमीडिएटली कौमी असम्बली के इजलास में इसकी कानून साजी करवा लें, एक्ट में तरमीम करवा लें, ताकि इमीडिएटली इस पर अमल दरामद हो सकेगा। जब अमल दरामद हो जाएगा तो इलेक्शन जो है, मुझे नज़र आ रहा है कि फिलहाल तो जैसे कि हालात इतने जो है, आज के फैसले के बाद पीटीआई जो है वो जश्न मना रही है। देखो जश्न तो बनाना उनकी आदत है, लेकिन बहरहाल फिलहाल जश्न वाली बात कोई नहीं है, अभी तो इंट्रा कोर्ट में केस जाएगा। तो लेकिन सारे मामला को देखते हमें ये नजर आ रहा है कि ये कानून साजी भी हो जाएगी, एक्ट पर तरमीम भी आ जाएगी, और बेहतरीन तरीके से जो है जो भी इंतखाबी इस्लाहात लाना चाहते हैं, कुछ हम भी ताज हैदर साहब को अपनी राय दे देंगे तो उसकी रोशनी में भी कोई कानून साजी हो जाए। अगर वो एक्सेप्ट कर ले हमारे प्रोग्राम को या हमारे एजेंडे को या हमारी नकात को, तो वो भी उनके लिए बड़ी, हमारे लिए भी एक अच्छी तरीके से हमारी कोशिशें हैं वो कामयाब हो जाएगी। तो बहरहाल इमीडिएटली कर सकते हैं, बजट इजलास से पहले भी कर सकते हैं, 2-3 सेशन में
अपनी वर्किंग कमेटी में फैसला कर दें और इंतखाबी साथ कर दें, और इलेक्शन कमीशन मुकम्मल सपोर्ट करेगा। ठीक। इलेक्शन कमीशन और कौन सा कुछ पॉइंट्स का आपने जिक्र भी किया, मजीद आप क्या ऐड करना चाहेंगे कि कौन सी कानून साजी बड़ी अहम होगी इंतखाबात से पहले, फौरी हों या अगर टाइमली होते हैं? इस वक्त ये बड़ा कहना इसकी मुश्किल नजर आ रहा है कि हमारी नज़र में तो इंतखाबी इस्लाहात जो है हो चुकी है। अगर कोई मेरी नज़र में तो ये आ रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को वही इख्तियार दे दें जो इंडियन इलेक्शन कमीशन को दिए गए हैं। और सबसे बड़ी अहम बात यह है कि जो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान जो फैसले करे तो अदालतें उनके मामले में मुदाखलत ना करें। अब इंडिया में लिखा हुआ है कानून में कि जब इलेक्शन कमीशन जब काम इंतखाबी अमल में आ जाता है तो इंडियन जितने भी कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट्स हैं या सुप्रीम कोर्ट है, वो मुदाखलत नहीं करती, इलेक्शन के बाद मुदाखलत करती। तो अब यहाँ ये होता है कि फॉरन फंडिंग का केस चल रहा है, एक बेंच कहता है कि आप 30 दिन में करें और उसके 48 घंटों के बाद दूसरा बेंच कहता है नहीं जी कोई पाबंदी नहीं है, जब तक आप चाहें अपना फैसला जो है वो आगे तक ले जाएं। तो अनवर मंसूर साहब ने से फायदा उठाया और अभी तक जो है वो अपनी बहस शुरू कर रखी है, कहते जी मैं तब ये 2 हफ्ते और मजीद दे रहे हैं। तो ये चीजें जो हमारी अदालतें जो है उसको मुदाखलत करती हैं। अब देखें कासिम सूरी साहब डिप्टी स्पीकर बने हैं, नाम निहाल डिप्टी स्पीकर, वो जनाब उसको इलेक्शन ट्रिब्यूनल बलोचिस्तान ने उसको नाहिल करार दिया 2019 में। इसने कहा जिसने फ्रॉड किया, करप्ट प्रैक्टिस की है, इसके सारे तोहफे वापस ली जाएं और इसको नाहिल करार दे दिया, दोबारा इलेक्शन करवाने का हुक्म जारी किया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उनको स्टे दे दिया, अभी तक स्टे पर ये कासिम सूरी साहब मजे लूट रहे हैं। तो ये चीजें हमें नजर नहीं आ रही कि जनाब इतना इंपॉर्टेंट केस है, वो डिप्टी स्पीकर भी है और फैसले भी गलत कर रहा है, आइन की खिलाफवर्जी भी कर रहा है, उसको भी आपने इजाजत दी हुई है और स्टे में बैठा हुआ है। तो ये इस तरह के मामला से इलेक्शन कमीशन को भी जो है बड़ा अहम मामला पेश आते हैं और आइंदा फ्यूचर में भी इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान अपने इख्तियार को इस्तेमाल में ला रहा है। इमरान खान के खिलाफ भी वो बहुत बाकायदा उन्होंने फैसला कर लिया, चंद रोज में आ जाएगा। वो तौहीन अदालत का जो है वो एक नोटिस भिजवा रहे हैं इमरान खान साहब को भी कि जो आपने हमारे मुल्तान में गुजरात में जो बातें की हैं उसके खिलाफ उन्होंने बड़ा सख्त एक्शन लिया है। कराची का ये आदिल शेख है और वो खुरम जो है शहर जमान, उसके खिलाफ भी उन्होंने नोटिस ले लिया है। तो ये सारी चीजें तो काम कर रहे हैं, इसमें हमारे ताज हैदर साहब तो खैर बहुत काम कर रहे हैं। तो मैं जब इस्लामाबाद में होंगे तो मैं इनसे मुलाकात करके उनसे भी राय दूंगा और जैसे भी वो कहेंगे उसके लेके हम आगे चलें। ठीक कौन साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त निकाला। ताज साहब वो बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, कौन साहब भी, और सारी चीज़ों पर उनका जिक्र है। कुछ चीज़ें उन्होंने कहा, उन्होंने जिक्र किया कि कौन सी कानून साजी और कुछ पॉइंट्स और भी उन्होंने ऐड किए। क्या उस पर कोई कमेंट करना चाहें आप तो ज़रूर बताइएगा। साथ साथ नेब लॉ का भी जिक्र हुआ था उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो हमने प्रोग्राम के आगाज़ में दिखाई कि उसमें भी हम चाहते हैं कि नेब लॉ में भी रिफॉर्म्स की बड़ी ज़रूरत है। तो उस पर स्पेसिफिकली आपने रिफॉर्म्स के बाद से जिक्र किया, तो उसमें आप स्पेसिफिक कोई पॉइंट ऐड करना चाहें, बताना चाहें हमें? नेब पे मैंने एक अमेंडमेंट दिया था पिछली दफ़ा जब मैं सेनेट में था जी, लेकिन मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ इन दोनों ने मिल के सिर्फ एक वोट से वो तरमीम जो थी वो रह गई थी। जो करप्शन का मामला है वो सूबाई मामला है, वो वफाकी मामला नहीं है। हाँ, वफाकी इदारों के अंदर आप कोई भी कर सकते हैं, लेकिन हर चीज़ को उसके रिज़ल्ट से देखा जाता है। सही। अगर करप्शन बढ़ा है मुल्क के अंदर तो फिर हमें कुछ और तरीक़ेकार सोचने होंगे। और करप्शन एक बहुत बड़ी मुसीबत है और लोगों को इससे परेशानी है। जो मैंने तजावीज़ रखी हैं सामने, और ज़ाहिर है कि वो गलत भी हो सकती हैं, वो ये है कि जो सूबाई असम्बली है या मरकज़ी असम्बली, वो हर महकमे के लिए अच्छी शोहरत के 1 या 2 अफराद का तकर्रुर करे जिनके पास कोई भी जा सकता हो कि साहब मेरी फ़ाइल पे ये फ़ैसला नहीं हो रहा, आप देखिए इसे, और वो हर 3 महीने बाद असम्बली को रिपोर्ट दें कि जनाब ये शिकायतें आई थी और इस पर हमने ये कार्रवाई की है। मैं समझता हूँ कि अगर ये किया जाएगा तो उससे कुछ, यानी अवाम का मसला है, अवामी नुमाइंदे ख़ुद इसको देखें और अवामी नुमाइंदे ख़ुद देख के वो तजावीज़ दें और वो इंतज़ामात करें कि जिससे करप्शन में ख़त्म ना हो तो फिर भी काफ़ी कमी आ सके। तो ये भी अभी सिर्फ पार्टी की हद तक है, ये वाले पॉइंट्स जो आपने शेयर किए, या आगे ट्रांसफर हो चुके हैं? वो जो मेरी रैंडम थॉट्स होती है ना, बिखरी हुई सोच, उसमें लिख दिया है मैंने। अब देखिए तो उसमें क्या, वो रैंडम नोट्स आपसे कब मांगे गए हैं या अभी आने वाले नहीं दिनों में? वो मेरी बहुत ज़माने से मेरी ये बुरी आदत है
کہ پہلے بی بی صاحبہ جب زندہ تھیں، زندہ اب بھی ہیں شہدا کی زندگی، تو میں روز صبح کمپیوٹر پہ بیٹھ کے ان کو میں مارننگ نوٹس لکھتا تھا. اچھا دبئی میں 2 گھنٹے بعد ٹائم آتا تھا، تو مطلب وہ 11 بجے ایکسپیکٹ کرتی تھیں کہ وہ ان کے کمپیوٹر پہ آ جائے گا. تو کتنی دفعہ یہ ہوا کہ انہوں نے مجھے 11:30 پہ میسیج آیا، تاج آر یو آل رائٹ، آئی ہیو ناٹ ریسیوڈ یور مارننگ نوٹس. تین صحافی تھے جن سے میں شیئر کرتا تھا، کیونکہ وہ بگڑ گئے کہ جناب جو بات چیت چل رہی ہے، جو تھنکنگ چل رہی ہے، ٹھیک ہے آپ کی یہ کانفیڈینشیل ہے، لیکن ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں. کب وہ آپ کے نوٹس تو اب جس وقت کہ بی بی صاحبہ نہیں رہیں، تو اب میں رینڈم تھاٹس کے نام سے اس کو لکھتا ہوں. آج میں نے رینڈم تھاٹس نمبر 123 اور مجھے مزہ بھی آیا 1 2 3 کہ وہ ہوتے ہیں. لیکن یہ کہ بس دے آر رینڈم. فرحت اللہ بابر کو اس نام پہ اعتراض ہے. کہنے لگے نو دے آر ویری کوآرڈینیٹڈ اینڈ ویری ٹارگیٹ اسپیسیفک، وائی ڈو یو کال دیم رینڈم. میں نے کہا سر میں فقیر آدمی ہوں. ٹھیک ٹھیک. صاحب جاتے جاتے کوئکلی ابھی جو فیصلہ آیا ہے ضرور آپ کی نظر سے گزرا ہوگا، جس میں تاحیات منحرف ارکان تاحیات نااہلی سے تو بچ گئے، لیکن پھر وہ سپریم کورٹ نے بڑا واضح کہہ دیا ہے منحرف ممبر کا ووٹ کاسٹ نہیں ہو سکتا. کیا کہیں گے اس پر، کیا کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ دیکھیے سپریم کورٹ یہ انٹرپریٹیشن کر رہا ہے اس کی، لیکن شاید سپریم کورٹ کے سامنے یہ بات نہیں رکھی گئی کہ اگر کیونکہ یہ جس وقت 63A آ رہا تھا، میں سینٹ کا ممبر تھا اور اس پہ کافی بحث ہوئی تھی کہ کیا ہم ڈکٹیٹر کی پاور دے دیں اس کو جو قائد ہے. لیکن اگر پارٹی کا قائد جو ہے وہ خود آئین کی خلاف ورزی کر رہا ہے، تو اس کے خلاف جانے والے کو کیا آپ کہیں گے کہ یہ آئین سے منحرف ہو گیا؟ یا اگر بار بار کہنے کے بعد بھی وہ کرپشن پہ قابو نہیں پاتا اور کرپشن کو پروموٹ کرتا ہے، تو پھر کیونکہ اس کی ایک تو پارٹی کی طرف کو جوابداری ہے، دوسری پارٹی کی جوابداری اس کی اپنے حلقے کے عوام کو ہے. بالکل. تو یہ اس کا ہے. تو ٹھیک ہے، سپریم کورٹ نے یہ رائے دی ہے، اس رائے کا احترام کرتے ہیں. ٹھیک. اور ایک اور بھی خبر مجھے بتائی گئی ابھی کہ حفیظ شیخ صاحب پہنچ گئے ہیں کراچی، اور بڑی خبریں کچھ گردش کر رہی ہیں کہ آنے والے 24 سے 48 گھنٹے یہ آپ کے اپوزیشن والے کہتے نظر آ رہے ہیں کہ بڑے اہم ہیں، نگراں سیٹ اپ کی بھی بات کر رہے ہیں، پھر معیشت دانوں کو کوئی ذمہ داری اہم مل سکتی ہے اس کا بھی ذکر ہو رہا ہے. پھر حفیظ شیخ صاحب آ کے کچھ کہنا چاہیں گے اس پر؟ دیکھیے یہ اگر سنبھالا جا سکتا کسی سے یا کسی غیر منتخب ادارے سے تو پھر یہ کچھ نہ ہوتا. یہ تو سنبھال نہیں سکتے معیشت، اس وجہ سے یہ سب کو انوالو کیا جا رہا ہے. ٹھیک. اور ہم بھی کوشش کر رہے ہیں. سلوشنز بہت سادے ہیں، جیسے کہ میں نے کہا کہ آپ کو صحیح رخ میں چلنا ہے. پانی کیسے جمع کیا جائے کہ ربیع کے آخر میں پانی جمع کیا جائے، بجلی نہ بنائی جائے، اور اپنے خریف کے شروع میں پانی ریلیز کیا جائے تاکہ کاٹن کی کاشت ہو سکے. صحیح. آپ اگر 5 ملین بیل آپ کاٹن کی اگر کر لیتے ہیں تو آپ $5 بلین بچاتے ہیں درآمدات کے. IMF کے پاس آپ $1 بلین کے لیے جا رہے ہیں. آپ کو پہلے ایگریکلچر سیکٹر کو اپنے پیروں پہ کھڑا کرنا بالکل ہوگا. صحیح. بالکل اور صحیح. جو ایگریکلچر سیکٹر کے اندر درآمدات ہو رہی ہیں ان کو روکنا ہوگا، اسمگلنگ کو روکنا ہوگا، ان تمام چیز کو. یہ نہیں ہوتا. اٹس ناٹ دا پرسن بٹ دا پالیسی وچ ریئلی، کہ آپ کیا پالیسی کر رہے ہیں. آپ کو معیشت کے یعنی اب میں جو دیکھ رہا ہوں، لیاقت علی خان نے PIDC 1950 میں بنائی تھی. شہید ذوالفقار علی بھٹو نے پبلک سیکٹر کے اندر اتنے بڑے بڑے ادارے قائم کیے. تو پبلک سیکٹر کے میکرو کنٹرول کے اندر آپ پرائیویٹ سیکٹر کو کتنی مدد اور کتنا بڑھاوا دے سکتے ہیں. سو پبلک سیکٹر ہیز ٹو پلان. 5-year plans بنائیے. پبلک سیکٹر ہیز ٹو اوور سی، اٹ ہیز ٹو مانیٹر، اور اس کے دائرے کے اندر پرائیویٹ سیکٹر کو پورا فروغ ہمیں دینا ہے. پورا بالکل ٹھیک تھا صاحب. اسی پہ اینڈ کرتے ہیں. اور اپنا بڑی اہم خوبصورت بات کہی، اہم بات کہی کہ اٹس ناٹ دا پرسن بٹ دا پالیسیز. اور اس وقت لوگ پالیسیز کے انتظار میں ہی ہیں کہ وہ پالیسیز جو
इस वक्त हमारे पास जो कोलिशन गवर्नमेंट है उसकी पॉलिसीज़ कब होंगी, कब नज़र आएंगी, क्योंकि वो पर्सन सी पॉलिसीज़ देंगे तो हम इंतज़ार में हैं, उम्मीद भी करते हैं कि वो पॉलिसीज़ हमें जल्द अज जल्द नज़र आएँ। तो सब बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला KT न्यूज़ के लिए आज। नाज़रीन प्रोग्राम वहाँ ॾिठो, गुफ्तगू वहाँ ॿुधी त साहब जी मुख़्तलिफ़ जेके पॉइंट्स आहिनि, ख़ासि करे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स खे वठी करे ईंदड़ ॾींहनि में छा थियणु वञे पियो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐं जेके ॿियूं इत्तेहादी पार्टीज़ आहिनि उहे कीअं ॾिसनि पियूं इन समूरे मामले खे ऐं छा करणु वञनि पियूं, उन हवाले सां जेका गुफ्तगू अॼु थी आहे उन बाबति पंहिंजे फीडबैक खां असांखे ज़रूरु आगाह कजो। जल्द असां मुलाक़ात कंदासीं नए प्रोग्राम में नए मौज़ूअ में महिमाननि सां गॾु। तेसिताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।